सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब कि आज हमारी जिंदगियों के अंदर दीन नहीं, हमारे पास दोस्तों के पास बैठने के लिए वक्त है, हमारे पास गेम खेलने के लिए वक्त है, जुआ खेल रहे हैं मोबाइल पर, इसके लिए टाइम है, अल्लाह की इबादत के लिए टाइम नहीं। ये जिंदगी किसने दी? अल्लाह के एहसानात को याद तो करो, अल्लाह के एहसानात को याद करो। हमारे पैदा होने से पहले अल्लाह ने हमारे लिए मां के सीने में गिज़ा पैदा की थी। वो खुदा जिसने हमें चलने की ताकत दी, वो खुदा जिसने हमें बोलने की ताकत दी, वो खुदा जिसने हमें देखने सुनने की ताकत दी, हाँ, जिसने हमें खूबसूरत बीवी दी, खूबसूरत बच्चे दिए, जिसने रोजी दी, कारोबार दिया, सब कुछ तो उसने अता किया। सबके लिए टाइम है, रब के लिए टाइम नहीं, अल्लाह के लिए टाइम नहीं। और बड़ी माजरत के साथ आज हम ये बड़े तकब्बुर से कहते हैं मौलाना माशिक़ रसूल है, हम जन्नत में नहीं जाएंगे तो कौन जन्नत में जाएगा? अच्छी तरह याद रखना, आशिक़ रसूल कहने से पहले सोच तो लो किस बारगाह में मुंह खोल रहे हो। शेख अबू तालिब मक्की रहमतुल्लाह अलैह कुव्वतुल कुलूब में लिखते हैं, जिसका मफहूम यह है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो मुझसे इश्क का दावा करे और पूरी रात सोता रहे वो झूठा है। आका फरमाते जो मुझसे इश्क का दावा करे और पूरी रात सोता रहे, आका फरमाते वो झूठा है। अरे जो रातों को सोया हो और इश्क मुस्तफा का दावा करे वो झूठा है, जो फजर में भी नहीं उठता वो कितना बड़ा झूठा है। इसलिए कि आशिकों को रातों को नींद थोड़ी आती है, आशिक तो महबूब के लिए रोते हैं, आशिक तो आंसुओं से मुंह धोते हैं। हम कैसे आशिक है? अरे दुनिया का इंसान किसी से इश्क करता है उसको नींद नहीं आती। पूछो दुबई में काम करने वालों से, पूछो सऊदी में काम करने वालों से, पूछो दूसरे ममालिक में काम करने वालों से, दिन भर मेहनत करके काम करके आते हैं, आज बिस्तर पर सुकून से सोएंगे, बहुत थक गए हैं, लेकिन जैसे ही बीवी के फोन की घंटी बजी, बात हो गई, थोड़ी देर फिर बीवी याद आ गई, माँ याद आ गई, बच्चे याद आ गए। बोलो इतनी थकन के बाद भी क्या वो सो पाता है? बिस्तर पे लेट के रोता रहता है, कभी माँ को याद करके, कभी बच्चों को याद करके, कभी बीवी को याद करके। ऐ मेरी कौम के जवानों, बीवी से प्यार हो तो बीवी के लिए रातों की नींद उड़ती है और उसकी याद में आंसू आते हैं। माँ से प्यार हो तो माँ के लिए रोते हैं। सच सच दिलों पे हाथ रख के ईमान लगती कहना, क्या कभी अपने नबी के लिए भी रोया है? क्या कभी नबी के लिए भी जगे? क्या कभी रसूल पाक के लिए भी आंखों से आंसू बहे? गुनाह करके कहे लगाने वालों, अपने नबी के दिल का सोचो तो सही, उनके दिल पे गुजरती क्या होगी? उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान आयशा सिद्दीका फरमाती है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो गुनाह करके हंसते हैं, कहे लगाते हैं, उनको रुला रुला करके जहन्नम में दाखिल किया जाएगा। और जो तन्हाइयों में, रातों की तन्हाइयों में जब सब सो जाते हैं और उस वक्त तो कुछ लोग अपने गुनाहों को याद करके अल्लाह रसूल की मोहब्बत में रोते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह बेहिसाब जन्नत अता फरमाएगा। माल जाने पर रोए, बच्चों की मौत में रोए, माँ बाप के लिए रोए, क्या कभी अपने गुनाहों को याद करके भी रोया? कभी अपनी आका के इश्क में भी रोया? क्या कभी अपने हुजूर की मोहब्बत में भी रोया? क्या कभी अल्लाह की खशियत में भी रोया? नहीं। एहतिसाब करो, ये दुनिया में जो जिंदगी मिली है वो पहली और आखिरी मर्तबा मिली है। इससे पहले हम दुनिया में कभी नहीं आए थे, मर जाएंगे, इसके बाद फिर दुनिया में कभी नहीं आ सकेंगे। मौत की तलवार सर पे लटक रही है, एक एक सेकंड हमें मौत से करीब करता जा रहा है। न मेरी उम्र बढ़ रही है, न आपकी उम्र बढ़ रही है, हम हर वक्त मौत से करीब हो रहे हैं। एक सेकंड काटा जैसे आगे बढ़ता है, हम एक सेकंड मौत से करीब होते हैं, एक घंटा आगे बढ़ता है, एक घंटा मौत से करीब होते हैं, एक दिन गुजरता है, एक दिन मौत से करीब होते हैं, एक हफ्ता आता है, एक हफ्ता गुजरता है, एक हफ्ता मौत से करीब होते हैं, महीना गुजरता है, महीना मौत से करीब होते हैं। अब जिंदगी नहीं बढ़ रही है मेरे भाइयों, जिंदगी खत्म हो रही है। जिंदगी पिघलने वाले बर्फ की तरह है। मत अय्याशों में जाओ, गेम खेलने में वक्त बर्बाद मत करो।
گے اگر تم اتنی دیر تک درود شریف پڑھو گے تو پتہ نہیں کتنے ہزاروں درود پڑھ لو گے. ہمارے اسلاف نے ایک ایک سیکنڈ کی قیمت جانی, ایک ایک وقت کی قیمت جانی. ایک بزرگ کا حال تو یہ تھا کہ وہ آٹے کو پانی میں ڈال کے گھول کر کے پیتے تھے. کسی نے مشورہ دیا, حضرت اگر آپ پانی کو گھول کر پینے کی بجائے, آٹے کو پانی میں گھول کر پینے کی بجائے اگر روٹی ڈالو گے اور روٹی پکا کر کے کھاؤ گے تو بہت لذت آئے گی, پیٹ کے لیے بھی مفید ہوگا. بزرگ نے فرمایا جتنی دیر تک آٹا گوندوں گا, روٹی پکاؤں گا, کھاؤں گا, اتنا وقت بچا کر پتہ نہیں اتنے وقت میں کتنی رکعت نفل پڑھ کے اللہ کو راضی کر لوں گا. میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میرے پاس وقت نہیں ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں, ہم اتنے متقی تو نہیں ہو سکتے, اللہ کرے کوئی اتنا متقی بھی ہو, لیکن کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہو جو وقت تم نے موبائل پر دے رکھا ہے, جو وقت تم نے فیس بک پہ دے رکھا ہے, جو تم نے لڑکیوں کی ناجائز دوستی پہ دے رکھا ہے, کوئی کام نہیں آئے گا. میرے بھائیوں, جو جائز طور پہ بیویاں بنی ہیں وہ بھی شریک حیات ہے, مرنے کے بعد ان سے رشتے ٹوٹ جائیں گے تو یہ ناجائز رشتے کب باقی رہیں گے. عیاشیاں مت کرو, مت اللہ کے غضب کو چیلنج کرو, اللہ کے غضب کو چیلنج مت کرو. دولت کی بنیاد پر عیاشی مت کرو, جوانی کی طاقت کی بنیاد پر عیاشی مت کرو. جو اللہ طاقت اور قوت دینا جانتا ہے وہ اللہ طاقت و قوت چھیننا بھی جانتا ہے. اگر تم نے اس کی دی ہوئی دولت کا مس یوز کیا, اللہ تم سے چھین لے گا. کہاں ہے نمرود, کہاں ہے فرعون؟ اپنی دولت پہ غرور کر کے اللہ کے غضب کو انہوں نے چیلنج کیا تھا. فرعون کو آج تک قبر بھی میسر نہیں ہے, اس کا جسم ایک میوزیم کے اندر ننگا پڑا ہوا ہے. تمہیں دعوت عبرت دے رہا ہے. یہ مت سوچنا کہ اللہ تمہیں جوانی دے کر, طاقت دے کر, قوت دے کر, دولت دے کر کے بھول گیا. میرا اللہ بھولنے سے پاک ہے, وہ کسی کو نہیں بھولتا. اندھیری رات میں بادل بھی ہو اور تاریکی بھی ہو, ایک جنگل میں کالے پتھر پہ چونٹی چلتی ہے, میرا اللہ اس چونٹی کی آواز کو سنتا بھی ہے اور اس کے چلنے کو دیکھتا بھی ہے. تم سب سے اپنے گناہ چھپا سکتے ہو, رب سے نہیں. سب کو دھوکہ دے سکتے ہو, رب کو نہیں. میرا اللہ فرماتا ہے ہوا معکم اینما کنتم, تم جہاں کہیں ہو تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے. اور کتنا ساتھ ہے؟ کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید, اللہ تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہے. چھپ چھپ کر گناہ کرنے والوں, چھپ چھپ کر گناہ کرنے والوں, تم سب سے چھپ سکتے ہو, کیا رب سے بھی چھپ سکتے ہو؟ اپنے موبائل میں زنا کے مناظر ڈال کر, فلمیں, گانے, غزلیں ڈال کر, عورتوں سے جو ناجائز تعلقات ہیں ان کی تصویریں ڈال کر, جو مشکل پاسورڈ تم نے موبائل میں ڈال رکھے, ماں کے ہاتھ لگے تو کھل نہ پائے, باپ کے ہاتھ لگے تو کھل نہ پائے, مشکل پاسورڈ ڈال کے سب سے اپنے موبائل کی گندگی چھپا سکتے ہو. کیا مشکل پاسورڈ ڈال کر رب سے بھی اپنے موبائل کی گندگی چھپا سکتے ہو؟ اپنے جیسا انسان دیکھے ہم گناہ نہیں کرتے, اور اللہ دیکھ رہا ہے تو گناہ کرتے ہو. میلاد کا مقصد کیا یاد کیا, کیا یاد رکھا میلاد کا مقصد؟ بس جاتے جاتے, چونکہ فرمائش ہوئی ہے کہ کچھ دیر اور بڑھا دیں, تو جاتے جاتے ایک پیغام اپنے جوانوں کو دے جانا چاہتا ہوں. دھیان سے سننا, دھیان سے. اللہ دیکھ رہا ہے اس لیے گناہ مت کر. کوئی کچھ نہیں دے گا, کوئی کچھ نہیں دے گا. لوگوں کے درمیان عزت دار بننے کی بجائے خدا کی بارگاہ میں عزت پاؤ. یہ دنیا بے وفا ہے, کسی سے کتنی بھی دوستی کی کوئی نبھاتا نہیں, اور اگر کوئی نبھا لے جائے تو اسے سلام ہے, لیکن قبر میں نہیں آتا. بولو کوئی دوست قبر میں آتا ہے؟ اولاد آتی ہے؟ کوئی نہیں آتا. اس لیے بس ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اختتام کی طرف چلتے. ایک حدیث پڑھتا ہوں, اختتام کی طرف چلتے. حدیث پاک کا مفہوم اپنے الفاظ کے جامع میں پڑھنے لگا ہوں. جب کوئی بندہ اکیلے ہو اور گناہ کا موقع بھی ہو, اور وہ یہ سوچ کر کے اللہ دیکھ رہا ہے, اس وقت تو گناہ چھوڑ دے تو اللہ اس کی ساری زندگی کے گناہ اسی ایک گناہ چھوڑنے کی وجہ سے معاف کر دیتا ہے. ساری زندگی کے گناہ, ساری زندگی کے گناہ. کس وجہ سے؟ کہ زندگی میں کبھی یہ سوچا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, گناہ کر سکتا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے.
अकेले में गुनाह का मौका है, गुनाह करता नहीं, छोड़ देता है। मिसाल के तौर पे किसी हसीन लड़की के चेहरे पे नजर पड़ी, दिल में ख्याल है अल्लाह देख रहे, झुक गई, अल्लाह मगफिरत कर देता है। बल्कि यहां तक आका की हदीस है कि 300 जन्नती हूरों के साथ उसी वक्त अल्लाह उसका निकाह कर देता है। दुनिया की नेमतें चंद दिन की है, बहुत दिन नहीं है। मौलाए कायनात ने कहा था कि जिसके हराम में अजाब हो और जिसके हलाल में हिसाब हो, उस दुनिया की नेमतों को लेके मैं करूंगा क्या? हलाल है तो हिसाब देना पड़ेगा और हराम है तो अजाब ही अजाब है।